देख रहे हैं इस्लामिक बयान, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये बयान आगे भेजें। ने शाफमा लिकुल्ल शैन सिकाला व सिकालतुल कुलूब ज़िक्रुल्लाह। हर शय का जंग किसी न किसी शय से उतरता है। दिल भी जंग आलूद हो जाते हैं, तो जब दिल जंग आलूद हो जाए तो ये अल्लाह ताला के जिक्र से उतरते हैं। एक रिवायत में आता है दिलों के जंग तिलावत कलाम मजीद से उतरते हैं, और वो भी अल्लाह ताला का जिक्र है। और उसका जिक्र मुख्तलिफ तरीकों से किया जाए और उसका नाम मुख्तलिफ अंदाज से लिया जाए, ये सारी वो चीज़ें हैं जो दिल की मैल कुचैल, दिल की गलास्तें, दिल की गंदगियाँ उतार देती हैं और दिल मुसफ़ा और शफाफ हो जाता है। हज़रत सूफिया को कहते हैं जब कोई बंदा एक मरतबा कहता है अल्लाह, तो अल्लाह ताला उसकी तरफ 70 मरतबा नज़र रहमत से देखता, और जब अल्लाह ताला किसी बंदे की तरफ नज़र रहमत से देखता है उसके 70 गुनाह जल के राख हो जाते हैं। तो इसलिए जब कोई बार बार अल्लाह अल्लाह पुकार रहा होता है तो अल्लाह ताला की रहमतों के साए में आ जाता है। तो जब जिक्र कर रहे हो तो उस वक्त मुकम्मल यकसुई के साथ उसकी तरफ मुतवज्जे होना चाहिए। जिसको पुकार रहे हैं उसकी तरफ यकसुई के साथ तवज्जो हो, और वही जिक्र हकीकी जिक्र है। हज़रत शेख फरीदुद्दीन अत्तार अलैहि रहमा फरमाते हैं हर उज़्व बदन का अलग जिक्र है। ज़ुबान का अलग जिक्र है, आँखों का अलग जिक्र है, कानों का अलग जिक्र है, हाथों का, पाँव का, दीगर आज़ाए बदनिया का अलग अलग जिक्र है। अल्लाह की निशानियों को देखना ये आँख का जिक्र है, इस्तेमाल कौल हक ये कान का जिक्र है, कुरान मजीद की तिलावत करना, उसका नाम लेना ये ज़ुबान का जिक्र है, दुखियों की मदद करना ये हाथ का जिक्र है, नेक मजालिस की तरफ चल के जाना, मस्जिद की तरफ सफ़र करना ये पाँव का जिक्र है। तो मुख्तलिफ आज़ाए बदनियाँ का मुख्तलिफ जिक्र है, और हर वक्त जो है वो जिक्र के अंदर इंसान लगा रहे और रब की याद के साए में अपनी ज़िंदगी गुजारे। ये उसकी रूह की ग़ज़ा है जो उसे बहम पहुँचती है, फिर उसकी रूह मरती नहीं है। उसकी रूह जो है वो शाद और आबाद रहती है, बीमार नहीं पड़ती, रूह के ऊपर जंग नहीं चढ़ता, वो पाकीज़ा और मुताहर रहती है। तो मुझे और आपको अपनी रूह का सामान करना चाहिए और अल्लाह का जिक्र पूरी यकसुई के साथ, पूरी तवज्जो के साथ, पूरे इन्हिमाक के साथ। हमारे सूफियाए नक्शबंदिया तो कहते हैं जब सालिक कहे अल्लाह, तो जब ये बंदा पुकार रहा होता है रब को, तो रब बंदे की पुकार को सुन रहा होता है। यहाँ एक सवाल भी किया जाता है, कुछ लोग जिक्र मुजर्रद पर ये बात करते हैं कि जब आप कहते हैं अल्लाह तो उसके बाद कुछ नहीं कहते, फिर कहते हैं अल्लाह, फिर कहते हैं अल्लाह। तो जब किसी को पुकारा जाए तो फिर उसको गरज भी बताई जाती है ना। आप मुझे आवाज़ दें, मेरा नाम लेके, तो मैं मुतवज्जे हो जाऊंगा आपकी तरफ, तो फिर आप मुझे कुछ कहेंगे ना कि जनाब हम आपके पास आए हैं टाइम लेने के लिए या कोई और गरज के लिए, किसी और मकसद के लिए, तो वो आप गरज बताएंगे मुझे। तो अगर आप मुझे आवाज़ दें, मुझे रज़ा साकिब कह के पुकारें और मैं आपकी तरफ तवज्जो पजीर हो जाऊं, आप फिर दोबारा कहें रज़ा साकिब, तो मैं फिर कहूँगा जी, आप फिर कहें, तो 2-3 बार के बाद मैं उकता जाऊँगा कि भैया बात भी आगे करो, मुझे पुकार रहे हो बार बार, तो बताओ क्या कहना है। तो कुछ लोग इस पे क्यास करके वो कहते हैं जब पुकारा जाता है अल्लाह तो उसके बाद तुम अपनी गरज ही बयान नहीं करते, फिर कहते हो अल्लाह, फिर कहते हो अल्लाह, तो कुछ कहो भी ना। तो हम इसका जवाब ये देते हैं कि मैं इसलिए पूछता हूँ कि मियाँ किस लिए मुझे आवाज़ दी है मुझे पता नहीं, इसलिए मैं पूछता हूँ। लेकिन जब बेटा, बच्चा माँ को कहता है अम्मी, तो माँ को पता होता है इसे दूध चाहिए, सर्दी लग रही है इसे लिहाफ चाहिए, इसने वॉशरूम में जाना है, इसकी क्या जरूरत है। माँ को पुत्र की जरूरियात का पता होता है, बेटे ने सिर्फ इतना कहना होता है अम्मी, आगे अम्मी को पता है इसको क्या देना है। तो बंदे का रब को पता है इसको चाहिए क्या, बंदा कहता है अल्लाह, रब को पता है मेरे बंदे को क्या चाहिए। दिलों को फेरने वाले मेरे दिल को अपने दीन पे साबित रखना। उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने हुज़ूर अलैहिस्सलाम से पूछा कि हुज़ूर इस्लाम लाने के बाद भी इसकी ज़रूरत है कि ये अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करें। तो आका करीम ने इरशाद फरमाया कि दिल रहमान की 2 उंगलियों के दरमियान है,
وہ جس طرف چاہے پلٹ دے، بے نیاز ہے، تو اس لیے ہر وقت اس سے مانگنا چاہیے اللہ میرا دل سلامت رہے، دین پر قائم رہے۔ ورنہ ہم دیکھتے ہیں کتنے لوگ ہیں بظاہر اچھے ہوتے ہیں لیکن انجام بخیر نہیں ہوتا۔ انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا دار و مدار حسن خاتمہ پہ ہے۔ خاتمہ کیسا ہوتا ہے؟ حضرت سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک غزوہ میں ایک مالدار شخص بڑی بے جگری سے لڑ رہا تھا، اس جرت سے لڑ رہا تھا کہ ہمارے دل میں آیا کہ کیا بات ہے۔ آقا کریم علیہ السلام نے دیکھا تو فرمایا جس نے اہل جہنم میں سے کسی کو دیکھنا ہوتے سے دیکھے۔ بڑی حیرت ہوئی۔ ایک صحابی کہتے ہیں میں اس کے پیچھے ہو گیا کہ حضور علیہ السلام نے جو فرمایا ہے کوئی وجہ ہوگی تو میں دیکھوں ماجرا کیا ہے۔ تو کہتے ہیں جب وہ لڑتے لڑتے زخمی ہو گیا تو اس نے اپنی ہی تلوار کو اپنے سینے میں یوں رکھ کر کے اپنا وزن اس اوپر ڈال دیا اور دو کندھوں کے درمیان سے تلوار ادھر نکل گئی اور یوں خودکشی کر لی۔ تو کہا کہ بندہ ساری زندگی نیکیاں کرتا ہے، لکھا ہوا غالب آ جاتا ہے اور پھر آخر اچھا نہیں اس کا۔ اور کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جن کا ماضی بہت بھیانک اور برا تھا لیکن تو اس بیان کو آگے بھیجیے صاحب کے لیے سے اور آخر تک دیکھیے، آخر ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے ہمیشہ اللہ سے انجام بخیر کی دعا مانگو۔ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے ہمارے دلوں کو دین پہ ثابت رکھنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا انجام ٹھیک نہ ہو، انجام ہمارا ٹھیک ہونا چاہیے۔ حضرت ابی ملیکہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں 30 اصحاب رسول سے ملاقات کی ہے، میں نے سب کو فکر مند پایا ہے انجام ٹھیک ہو جائے۔ جنہوں نے اپنی آنکھوں سے حضور کو دیکھا وہ بھی ڈر رہے ہمارا انجام ٹھیک ہو جائے۔ رنگا رنگ سہیلیاں پرن کڑے پر پریا اس دا جانی جس کا توڑ چڑھے۔ ہمیں ایک اور دعا ترغیب دی گئی قرآن مجید میں اہل ایمان کو، اور وہ کیا؟ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ اے اللہ ہمارے دلوں کو سیدھا کر دینے کے بعد دوبارہ ٹیڑھا نہ کرنا۔ یہ دل سیدھے ہیں تو سیدھے ہی رہیں، یہ کبھی دوبارہ ٹیڑھے نہ ہوں۔ یہ نرم ہیں تو نرم ہی رہیں، کہیں پتھر نہ ہو جائیں۔ ایمان کے نور سے جگمگا رہے ہیں اللہ، یہ جگمگاتے ہی رہیں، کہیں دوبارہ ان میں ظلمتیں نہ آ جائیں۔ لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، ہمارے دلوں کو سیدھا کر دینے کے بعد دوبارہ ٹیڑھا نہ کر دینا۔ وہب لنا من لدنک رحمہ، اور ہمیں اپنی جناب سے رحمتیں عطا کر دے۔ انک انت الوہاب، تو وہاب ہے، اپنے کرم سے اپنے فضل سے ہمیں مالا مال فرما دے۔ تو میری دعا ہے اپنے لیے سب سے پہلے اور آپ سب کے لیے اور اپنے جملہ دوستوں کے لیے، پیر بھائیوں کے لیے، سب ملنے والوں کے لیے کہ اے اللہ ہم سب کو ہمیشہ ثابت قدم دین پہ رکھنا، آخری ہچکی تیرے نام پہ آئے، تیرے محبوب کی غلامی میں آئے، ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ۔ ایک ایک کر کے دوست ہم سے جدا ہو رہے ہیں، ہم بھی اس دنیا پہ مستقل رہنے والے نہیں ہیں، کوچ کر جانے والے ہیں۔ تو جیسے کہ آپ نے بیان سنا، یہ بیان اپنے دوستوں اور رشتہ داروں تک پہنچائیے اور ثواب دار حاصل کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔